लंबी उम्मीदों से दूर रहा करो, क्योंकि वो तुम्हारे पास मौजूद नेमतों को हकीर बना देती हैं। किसी को खैर के अल्फाज कह देना भी सदका है। खैर बांटें, खैर से रहें। तमाशा ये भी है कि तमाशाई अपने हैं। मुखलिस इंसान हमेशा याद रहते हैं, दिलों में भी, लफ्ज़ों में भी और दुआओं में भी। दूसरों को हर वक्त तोलने वाले खुद बड़े हल्के होते हैं। दिल एक प्याला है, अगर इसको रहम, शफ़क़त, मोहब्बत से ना भरा जाए तो ये हसद, बुग़्ज़ और तकब्बुर से भर जाता है। ये ज़िंदगी आज़माइशों का समंदर है, किसी से लेकर आज़माया जाता है तो किसी को बेतहाशा देकर आज़माया ही तो जा रहा है। बस कहीं सब्र तो कहीं शुक्र की आज़माइश है। जिनके दिल में मकाफ़ाते अमल का खौफ हो, वो लोग बुरा करने से पहले कई बार सोचते हैं। जो ठोकर रब तक ले जाए वो सज़ा नहीं होती। तकब्बुर ऐसे बेलगाम घोड़े की सवारी है जो आपको इंतहाई नापसंदीदा जगह पर ला गिराता है। तुम परिंदों का दुख नहीं समझे, पेड़ पर घोंसला नहीं घर था। बदतरीन एहतराम वो है जो खौफ पर कायम हो। मोहताज माजूरी नहीं सोच बनाती है। अलमिया ये है कि ताकतवर के लिए काबा का दरवाज़ा भी खुलता है और अदालत का भी, मगर कमज़ोर इन दोनों के गिर्द सिर्फ चक्कर ही काट सकता है। दौलत विरासत में मिल सकती है, मगर पहचान अपने दम पर बनती। थोड़ा अजनबी ही रहने दो मुझे, कई बार ख़ास से आम हुआ हूँ। ज़िल्लत उठाने से बेहतर है कि तकलीफ़ उठाओ। जिसकी जैसी नियत वो वैसी कहानी रखता है। कोई परिंदों के लिए बंदूक तो कोई पानी रखता है। दो मीठे बोल इंसान तो क्या हैवान को भी ज़िंदगी भर के लिए अपना बना सकते हैं। रिश्ते अगर बिखर जाएं तो आग लगाने वाले बढ़ जाते हैं। चीज़ों की अहमियत नहीं होती, वो कभी ना कभी मिल ही जाती हैं। सिर्फ इंसान है जिसका कोई नेमुल बदल नहीं होता और वो दोबारा कभी नहीं मिलती। परेशान हो तो सर को मत पकड़ो, सर को अल्लाह के सामने झुका दो। फातिहा लोगों के मरने पर नहीं, एहसास के मरने पे पढ़नी चाहिए, क्योंकि लोग मर जाएं तो सब्र आ जाता है, मगर एहसास मर जाए तो माशरा मर जाता है। सब्र, शुक्र और कनात एक ऐनक है। अगर आप ये ऐनक लगा लें तो दुनिया बड़ी खूबसूरत नज़र आएगी और आप हमेशा खुश व खुर्रम रहेंगे। माँ से ऊंची आवाज़ में बात करने से पहले ये वक्त ज़रूर याद कर लिया करो। रिश्तों को जोड़ने के लिए कभी अंधा, कभी बहरा तो कभी गूंगा होना पड़ता है। अगर आप ये सीख जाएं कि क्या नज़रअंदाज करना है तो ज़िंदगी खूबसूरत बन जाएगी। तस्वीर का एक रुख देखकर कभी कोई नतीजा मत निकालना, क्योंकि कुछ चीज़ें बाहर से कुछ और होती हैं और अंदर से कुछ और। हासिद मजाज लोग उन कुत्तों की तरह होते हैं जो हर उस सवार का पीछा करते हैं जो उनसे तेज़ रफ्तार होता है। तमाम तारीफ़ें उस सोहने रब की जो मेरे अमाल को देखे बगैर ही हर एक नेमत से नवाजता है। उन अक्लमंदों से दूरी अच्छी जो आपको बेवकूफ़ समझते हैं। तुम बस अल्लाह पर यकीन रखो, कैसे मिलेगा ये सोचना तुम्हारा काम नहीं। खुशी सब कुछ पा लेने का नाम नहीं, ये पाए हुए में खुश रहने का नाम है। अच्छे इखलाक में मीठा बोलना ही नहीं बल्कि कड़वी बात को बर्दाश्त करना भी शामिल है। वक्त किसी का उधार नहीं रखता, जो दोगे वो सूद समेत वापस मिलेगा। अपने अंदर की सोच को हमेशा साफ रखें, क्योंकि आपने ये तो ज़रूर सुना होगा कि कश्तियाँ बाहर के पानी से नहीं अंदर के पानी से ही डूबती हैं। मैंने ताले से सीखा है वफा का हुनर, टूट जाता है पर चाबी नहीं बदलता।
ہمیشہ یہ اظہار کریں کہ آپ بالکل ٹھیک ہیں، چاہے زندگی آپ کو کتنی ہی مشکلات میں کیوں نہ ڈالے، کیونکہ رازداری دوسروں کے رحم کرنے سے کہیں زیادہ خوبصورت ہے۔ وقت کا جواب ہمارے جواب سے ہمیشہ بہتر ہوتا ہے، اور وقت صرف اس وقت جواب دیتا ہے جب ہم کسی کی زیادتی کا جواب دینے کی بجائے صبر سے کام لیتے ہیں۔ کسی کے درد کی دوا بنو، زخم تو ہر انسان دیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اپنے جسم کو ضرورت سے زیادہ نہ سنوارو، اسے تو مٹی میں مل جانا ہے، سنوارنا ہے تو اپنی روح کو سنوارو، کیونکہ اسے اللہ تعالیٰ کے پاس جانا ہے۔ جب ہم یقین کر لیتے ہیں تو لوگ بدل جاتے ہیں۔ انسان غیر ذمہ دار بھی تب تک ہوتا ہے جب تک اسے یہ پتہ ہوتا ہے کہ سنبھالنے والے ذمہ دار ہاتھ موجود ہیں۔ اپنی زندگی اپنے رب کے حوالے کر دیں، پھر وہ ذات آپ کی زندگی کو اس طرح بدل دے گی کہ آپ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ روٹھ جانے کے بعد غلطی چاہے جس کی بھی ہو، بات کا آغاز وہی کرتا ہے جس کو بے پناہ محبت۔ خوبصورت نیتوں کے درخت پھل ضرور پاتے ہیں۔ نفرت ایک مردہ ہے جسے لوگ اپنے دلوں میں رکھ کر دلوں کو قبرستان بنا لیتے ہیں۔ بے زبانوں سے ہمدردی کرنا نہ بھولو، یہ بغیر لفظوں کے دعائیں دیتے ہیں۔ زندگی قدرے آسان ہو گئی جب میں نے یہ جان لیا کہ ہر شخص اپنی زبان سے اپنا ظرف اور اپنی تربیت دکھاتا ہے، دوسرے کا عکس نہیں۔ گفتگو میں بے احتیاطی رشتوں کو کچل دیتی ہے، آپ کے الفاظ ہی آپ کا عکس ہوتے ہیں، اور بعد میں وضاحتیں دینے سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ موم بتی کو آخر میں معلوم ہوتا ہے کہ اسے ایک ایسے دھاگے نے ختم کر دیا جسے وہ سینے میں چھپائے ہوئے تھی۔ شخص اپنی بتائی ہوئی کہانی میں مخلص ہوتا ہے۔ ہوائیں معذرت بھی کر لیں تو ٹہنی ٹوٹی ہی رہے گی۔ کسی کی اصلی شخصیت دیکھنی ہو تو اس سے اختلاف کر کے دیکھ لو، اختلاف شخصیت کا ایکس رے ہے۔ کچھ رشتوں کے ختم ہونے کی وجہ یہ بھی ہوتی ہے، ایک بول نہیں پاتا اور دوسرا سمجھ نہیں پاتا۔ کچھ لوگ صرف ہمارے سامنے ہی ہمارے ہوتے ہیں۔ جس لہجے میں بات کرو اس لہجے میں سننا بھی سیکھو۔ وہ لمحہ بہت بھاری ہوتا ہے جب ہم نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے دل کے خلاف فیصلہ دے کر اپنے ہی صبر کا امتحان لیتے ہیں۔ محبت اور پسند دو الگ جذبے ہیں، جن کو پھول پسند ہوتے ہیں وہ توڑ کر پاس رکھ لیتے ہیں، جن کو پھولوں سے محبت ہوتی ہے وہ توڑتے نہیں، ان کا خیال رکھتے ہیں۔ انسان دو وجہ سے بدل جاتا ہے، کوئی خاص اس کی زندگی میں آ جائے یا کوئی بہت خاص اس کی زندگی سے چلا جائے۔ کل کی فکر کیوں کرتے ہو؟ جب اللہ نے آج تک سنبھال لیا ہے تو وہ کل بھی سنبھال لے گا۔ وقت نے گزرنا ہی ہوتا ہے، وقت گزر ہی جاتا ہے، لیکن یہ گزرا وقت جاتے جاتے لوگوں کے سچے پکے سب رنگ دکھا جاتا ہے۔ کچھ لوگ اتنے خاص ہوتے ہیں کہ ان سے 5 منٹ کی گفتگو ہمارے چہرے پر رہنے والی 24 گھنٹے کی مسکراہٹ کا سبب بنتی ہے۔ غلط انتخاب آپ کے چہرے کی رونق چھین لیتا ہے۔ رویوں کی تکلیف اگر دل میں اتر جائے تو الفاظ اس کا مداوع نہیں کر سکتے۔ جب ساتھ دینے والا مشکلات پیدا کرنے لگے تو تنہائیاں ہی بہتر لگتی ہیں۔ محبت کو بھی بھوک ہوتی ہے عزت کی، عزت نہ ملے تو محبت مر جاتی ہے۔